जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात हो गई हुकूमती मामलात के हवाले से, अदलिया के साथ जो इस वक्त मामलात चल रहे हैं उन पे हम बात करेंगे। तौहीन अदालत का कानून भी सामने, NRO अमल दरामद केस का भी कुछ जिक्र करेंगे। और क्या राजा साहब को जो मोहलत दे दी गई 15 दिन की दी गई थी, 14 दिन रह गए, तो उसके बाद उनका क्या मुस्तकबिल है, इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन करेंगे स्टूडियोज़ में, हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं चौधरी मंजूर साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है। हमें ज़फ़र अली शाह साहब थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे। शफकत महमूद साहब लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पॉलिटिकल सेक्रेटरी भी हैं, आपको भी डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। सलमान अकरम राजा साहब हमें ज्वाइन करेंगे टेलीफोन लाइन पे, सीनियर कानूनदान है, आप सबको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। चौधरी मंजूर साहब, आपसे मैं गुफ्तगू का अगर आगाज़ करूँ, एक ऑप्शन दे दी गई, खोसा साहब ने कल आपके अटर्नी जनरल को कहा कि अगर आप अटर्नी जनरल का लेटर वापस ले लें उस वक्त तक का जो मलिक कयूम का लिखा हुआ था, तो हम आपको इस्तिस्ना देने पे तैयार हैं, वहाँ केसेस खुल जाएं, हाँ इस्तिस्ना हम आपको खुद देंगे। तो बीच का रास्ता वो निकाल रहे हैं कि जी कोई बीच का रास्ता निकला है इसमें। आसमा, एक तो पहले तो सिर्फ ये इशू नहीं है, मेरे ख्याल के मुताबिक मुल्क में इस वक्त जुडिशल कू हो चुका है। बड़ा सख्त अल्फाज है जी, मैं ये कह रहा हूँ, मैं दोबारा कह रहा हूँ कि मुल्क में इस वक्त जुडिशल कू मुकम्मल हो चुका है। पार्लियामेंट से उसके इख्तियारात वापस लिए जा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के साथ लड़ाई है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने 12 पेज का रेजिग्नेशन दिया था और कहा था कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल हैसियत आपकी है वही हमारी है, आप कैसे रोज हमें बुलाकर यहाँ पे ज़लील और रुस्वा करते हैं। फिर उसके बाद इंतजामिया को अमलन मफलूज करके रख दिया गया है। पार्लियामेंट का जो मुझे अभी इससे भी बड़ा खतरा नजर आ रहा है, जो नोटिस किया है चेयरमैन सेनेट को और स्पीकर नेशनल असेंबली को, ये अनप्रेसिडेंटेड है। हुकूमतों को, फेडरेशंस को हमेशा नोटिस होते हैं, इन बड़े उहदों को नहीं जा सकते। कानून साजी होती है ना, रोज कानून साजी होगी, उसमें कुछ लोग, आपका एक पॉइंट ऑफ व्यू, मेरा दूसरा, मैं उठूं और रोज आप स्पीकर और नेशनल असेंबली को, और दूसरी तरफ क्या कह रहे हैं कि हमारा ग्रेड 20 का जो ऑफिसर है उसको इम्यूनिटी हासिल है, वो PSA में नहीं जा सकता। कल जो उन्होंने कहा रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का आप जिक्र कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट, सो वो नहीं जा सकता। सो अमलन इस वक्त कू होता क्या है कि जब आप बाकी तमाम इदारों से, कोई एक फर्द किसी एक इदारे के नाम पर बाकी तमाम इदारों को मफलूज करके उनके सारे इख्तियारात अपने पास ले, तो इसका मतलब जुडिशरी ने सारे इख्तियारात अपने पास ले लिए और आपको मफलूज कर दिया। मैं इससे बड़ी बात, अगली बात भी कहने लगा, 58(2)B भी इन्वोक कर दिया उन्होंने। अब ये आप हैरान होंगे कि ये मैं कैसे कह रहा हूं कि देखिए, एक मेंबर को आपने निकाला, कहा कि आपने तौहीन अदालत की है, कल आप कहते हैं सारी असेंबली ने तौहीन अदालत की, चलें घर जाएं। एक मेंबर गया, प्राइम मिनिस्टर गया, पूरी साथ कैबिनेट गई, कैबिनेट को आपने बर्ताव कर दिया ना, अमलन यही हुआ ना, दोबारा ओथ लेकर आए। सो 58(2)B जिसको खत्म किया था वो भी आपने, चलें आपको वो भी लग रही है इन्वोक कर दी गई। सलमान अकरम राजा साहब से मैं बात करूंगी, आप कानूनी पहलुओं को अगर देख रहे हैं इस वक्त, जो कल खोसा साहब ने एक ऑप्शन दे दिया कि चलें जी हम बीच का कोई रास्ता निकाल लेते हैं कि हम आपको इम्यूनिटी भी दे देंगे लेकिन अटॉर्नी जनरल का, मलिक कयूम का आप लेटर वापस ले लें, उस पर हुकूमत को क्या मज़ायका लग रहा है आपको? क्या ये ऑप्शन ठीक लग रहा है कि इस तरह से इम्यूनिटी भी मिल जाएगी एक तरह से और वो केसेस भी वहां पे खुल जाएंगे? देखिए, मैं अर्ज करूं, ये कोई इन्होंने नई बात नहीं की। शुरू दिन से अदालत का जो तकाजा है वो सिर्फ यही है कि हमारे फैसले पर अमल करें, और अमल का मतलब सिर्फ यही था कि इस हुकाम को यह बावर करा दें कि जो मलिक कयूम साहब ने खत लिखा था जिसके जरिए उन्होंने ये कहा था कि हुकूमत पाकिस्तान की अब कोई दिलचस्पी नहीं है इस तमाम मामले में, उस खत को वापस लें और हुकूमत पाकिस्तान या रियासत पाकिस्तान की जो दिलचस्पी है, और दिलचस्पी भी इस हद तक सिर्फ कि अगर कोई पैसा रिकवर होता है वहां की कार्रवाई के नतीजे में, तो रियासत पाकिस्तान एक क्लेमेंट के तौर पे अपना क्लेम जो है वहां पे रिकॉर्ड पे रखे। शुरू दिन से सुप्रीम कोर्ट का तकाजा सिर्फ इतना ही है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कभी भी नहीं कहा कि वहां जाकर आप कोई FIR कटाइए या कोई फौजदारी मुकदमात शुरू कीजिए, वो करना वहां के हुकाम की सवाबदीद है। वो अगर करेंगे तो अपने कानून के तहत करेंगे, बैन अक़वामी कानून में अगर कोई इस्तिस्ना हासिल है तो उसको मलूज़े खातिर वो रखेंगे। लेकिन इस पर राजा साहब, इस पर तो खोसा साहब ने, राजा साहब मैं ये ऐड करूंगी, जैसे वो कह रहे हैं, जज साहब ये कह रहे हैं कि हम आपको हम फिर इस्तिस्ना दे देंगे, आपको इस्तिस्ना देंगे। देखिए, वो कह ये रहे हैं कि अगर आपको ये खदशा है, और ये बहस होती रही है गिलानी साहब के मुकदमे में एतजाज अहसन साहब ने की कि जी अगर हम उन्हें खत लिखेंगे तो वो ये तासुर लेंगे कि हमने जो सदर को इस्तिस्ना हासिल है उससे हाथ खींच लिया है, हम उससे बतौर रियासत दस्तबरदार हो गए हैं। तो उस हवाले से खोसा साहब ने ये कहा कि हम वाजे कर देंगे कि इस खत के लिखने का ये मतलब हरगिज नहीं है कि रियासत पाकिस्तान सदर मुमलिकत को अगर कोई इस्तिस्ना हासिल है
بین الاقوامی قانون کے تحت اور یقیناً پاکستانی قانون کے تحت آرٹیکل 248 کے تحت جو استثناء حاصل ہے اس کے حوالے سے کسی قسم کا سکم یا کسی قسم کی دستبرداری اس خط کی وجہ سے نہیں سمجھی جائے گی. تو یہ قانونی صورتحال شروع دن سے یہی تھی. انہوں نے صرف رہنمائی کی ہے حکومت کے مشیران قانون کی کہ آپ یہ موقف لے سکتے ہیں اور اس قسم کی وضاحت ہم آپ کو اپنے آرڈر کے ذریعے دینے کو تیار ہیں. اس سے دونوں کام ہو جائیں گے, عدالتی فیصلہ بھی مان لیا جائے گا اور جو کوئی خدشہ ہے حکومت کو صدر کے استثناء کے حوالے سے وہ بھی خدشہ دور ہو جاتا ہے. بڑی اہم آپ نے بات کی. میں چودھری منظور صاحب سے جواب لوں گی, لیکن میں شفقت محمود صاحب سے پوچھوں گی. شفقت صاحب, پہلے جیسے چودھری منظور صاحب نے اپنی ڈسکشن میں کہا کہ جوڈیشل کو ہو چکا ہے اس وقت ملک میں, کیونکہ کو میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی تمام اختیارات سلب کر لیے جاتے ہیں, تمام اختیارات اپنی طرف رکھ لیے گئے, ایگزیکٹو کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا, اور دوسری جانب پھر خط کا معاملہ آ جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسمہ, مجھے بہت افسوس ہے کہ چودھری صاحب نے ایک جوڈیشل کو کی بات کی. مجھے یہ بتائیے کہ یہ مسئلہ شروع کہاں سے ہوا؟ اگر شروع یہاں سے ہوا کہ ایک ڈکٹیٹر کے ساتھ مل کے ایک قانون بنایا گیا, اس قانون کو سپریم کورٹ نے رد کر دیا. سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ قانون جو ہے یہ آئین اور قانون کے مطابق درست نہیں ہے. اس کے بعد کیا ہوا؟ میں یہ صرف اس لیے کہہ رہا ہوں, پتہ تو سب کو ہے, لیکن یہ دہرانے کی ضرورت ہے کہ جب, اور انہوں نے اپیل بھی نہیں کی, یعنی کہ انہوں نے جب یہ فیصلہ آیا تو اس کے خلاف اپیل نہیں کی, پارلیمنٹ کے پاس نہیں گئے, کچھ نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ عملاً اس فیصلے کو تسلیم کر لیا گیا. لیکن ابھی وہ کہہ رہے ہیں 12 جولائی کا فیصلہ آپ کا غلط ہے, غیر آئینی ہے. اٹارنی جنرل اس وقت کورٹ میں یہ پلی لے رہے ہیں کہ آپ کا فیصلہ ہی غیر آئینی ہے. نہیں, میں 12 جولائی کی بات نہیں کر رہا, میں پیچھے جا رہا ہوں, این آر او کے فیصلے کی بات کر رہا ہوں. اس کے خلاف اپیل نہیں کی گئی, اس کے بعد اس کے ریویو وغیرہ کیا گیا. لیکن مین پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ, یہ جو بحران ہے, یہ کس وجہ سے ہے؟ یہ بحران اس لیے ہے کہ ایک جو فیصلہ ہے اس کو نہیں مانا جا رہا. یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم خط نہیں لکھیں گے, ہم وہ جو پیسے الیجڈلی زرداری صاحب نے وہاں رکھے ہوئے ہیں ان کو بچانے کی خاطر ہم خط نہیں لکھیں گے. لیکن اب تو بیچ کا راستہ بھی وہ دے دیا نا عدالت نے. عدالت جو راستہ دے رہی ہے کہ جی ہم آپ کو استثناء بھی دے دیں گے, لیکن وہاں کیسز کھل جائیں گے. جو اٹارنی جنرل, جو ملک قیوم کا جو خط تھا, جس کو غیر آئینی قرار دیا گیا تھا. دیکھیں نا, اگر راستہ نکل رہا ہے تو کیوں نہیں ایکسیپٹ کرتے؟ آج بھی چودھری صاحب بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کو ہو رہا ہے, بجائے یہ کہنے کے ایک راستہ نکل رہا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ اگر راستہ نکلتا ہے اور لیٹر چلا جاتا ہے تو اچھی بات ہے, ملک اس بحران سے نکل آئے گا. چودھری صاحب واقعی نکل آئیں گے. میں جو گزارش کروں گی, مسئلہ یہ نہیں ہے کہ خط ہمارے پاس 7 خلاف کیسز پہلے بھی رہے ہیں. ہم تو, میری ایک گزارش سن لیں, میری گزارش سن لیں. کیا فرق ہے اٹارنی جنرل چودھری فاروق کے خط کا اور جسٹس قیوم کے خط میں؟ کوئی یہ تو آ کر بتائے نا کہ دونوں نے خط لکھے اور اسی جسٹس قیوم نے میری پہلے بات سن لیں نا, میری پہلے بات سن لیں نا. تو جسٹس چودھری فاروق جو جسٹس رمدے صاحب کے بڑے بھائی تھے, اٹارنی جنرل تھے, انہوں نے بھی ایک خط لکھا تھا. تو وہ دونوں کیوں نہیں کہتے وڈرا کریں؟ اب ایک کہتے ہیں وڈرا کریں, دا سیم پوزیشن پہ دونوں خط لکھے گئے. سو جو ان کو اچھا لگے وہ رہنے دیں, جو ان کو برا لگے وہ وڈرا کر لیں. ہمیں کوئی پرواہ نہیں, ہمارے خلاف کیسز رہے ہیں, ہم دوبارہ بھی کیسز فیس کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمیں پتہ ہے اس جوڈیشری نے کیا کرنا ہے, ہمیں یہ بھی تاریخ میں پہلے پتہ ہے ہمیں جوڈیشری کون ہوتی ہے استثناء دینے والی. میں جو بات کر رہا ہوں, نہیں, وہ کون ہوتے ہیں استثناء دینے والی؟ استثناء تو آئین نے دیا ہوا ہے, وہ ان سے کیوں جا کر کوئی استثناء کی بھیک مانگے؟ پھر میں نہ مانوں والی بات, میں نہ مانوں والا ایشو, میں نہ مانوں کون کر رہا ہے؟ اگر آپ دوسری طرف دیکھیں 8,500 کیسز میں سے انہیں ایک کیس نظر آتا ہے, باقی ساروں کو بھی کھولے نا. 8,500 کیسز تھے این آر او کے اندر. اظہر خان کیس نہیں سن رہے, ان کے مرنے کا انتظار کیا جا رہا ہے. اظہر خان کے کیس کا, شہباز شریف کے کیس کا فیصلہ 4.5 سال سے نہیں کیا جا رہا. اگر آپ باقی کے کیسز دیکھیں تو کیا ہو رہا ہے؟ چیف جسٹس صاحب کا اپنا جو کیس تھا, جو ان کے ساتھ میل ہینڈلنگ ہوئی تھی, اس میں کیا فیصلہ 16 ججز نے دیا؟ اس میں تو ابھی تک سزا نہیں کسی. وہ ترقیاں پا نہیں, میری بات سن, وہ ترقیاں پا کر ریٹائر بھی ہو گئے. وہ لوگ جو پولیس والے تھے, ان کو 16 ججز نے کہا کہ نہیں, یہاں پہ تو لا کوئی نہیں. اب ایک ادھر ہے, ایک ججز کیس کے اندر کہا کہ آپ نے توہین عدالت کی اور کہا کہ آپ جج ہی نہیں ہیں, ان کو واپس بحال کر دیا.
اور وہ ساری تنخواہیں 6-6 لاکھ لیکن ابھی میں راجہ صاحب سے بات کروں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عدالت کا جو ایک عدالت صرف آزاد نہیں ہوتی، غیر جانبدار بھی ہوتی ہے، وہ غیر جانبدار چلیں آپ کو غیر جانبدار جو ہے عدالت نہیں اس وقت لگ رہی. راجہ صاحب میں پھر اسی پہ میں مزید بات کرتی ہوں. مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک لیتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب سے اسی پوائنٹ پہ بات کروں گی. بیچ کا راستہ اگر نکلتا ہے تو پیپلز پارٹی اس کو ماننے پہ تیار کیوں نہیں؟ اسی پہ بات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد.